बस हम आपसे इतना सच तवक्को करते हैं। ज़ाहिर है स्टेप बाय स्टेप बोल दीजिए, लेकिन जिसने साकिब निसार को कहा था उसको खुली छुट्टी किसने दी थी, उसको अनलिमिटेड रिसोर्सेज किसने दिए थे, और उसको कहा किसने था? जिस दिन आप ये कह देंगे, फिर किसी के ससुर को फोन करके मियां नवाज शरीफ को नहीं बताना पड़ेगा कि मैंने आपके दामाद को जो है वो सिपह सालार पाकिस्तान लगा दिया। अस्सलाम वालेकुम जी। आज एक अहम दिन है और आज मैं समझता हूं कि एक बहुत बड़ा बोझ जो था वो पाकिस्तान के मीडिया के कंधों से उतर गया। पाकिस्तान के मीडिया के कंधों के ऊपर ये बोझ था कि अगर 2018 के अंदर PMLN का मैंडेट चुराया गया था तो PMLN बोलती क्यों नहीं। मुझे याद है मैंने बड़ी कोशिश की कि मैं जब मियां नवाज शरीफ साहब कोट लखपत में थे तो मैं जाके उनसे मिलूं। मेरे पास मैंने एक दो लोगों से रब्ता किया, उन्होंने कहा बस आप गेट पे आ जाइएगा और हम आपको ले चलेंगे। अबसार आलम साहब से भी वहाँ पे मुलाकात हुई। तो अबसार भाई जो हैं वो तो एक आरामदेह गाड़ी में बैठ के अंदर तशरीफ ले गए, सानू वो गेट दे कोल नहीं फड़कन देंदा। तो वो जितने भी लोगों से फोन पे रब्ता हुआ था वो उन्होंने अब इस बात को इंश्योर किया कि वो मियाँ साहब के सामने जाके अपने नंबर लगवा लें और वो चले गए अंदर। हाँ, हम हमेशा की तरह रह जाते हैं ना, पीछे रह जाने वाले लोग, फाड़ी लोग, तो हम बाहर रह गए। तो खैर वापसी पे उसी पार्टी से जिसने हमें अंदर लेके जाना था और वो नहीं लेके गए थे वादे के बावजूद भी, और हमारे पास से गुजर गए थे गाड़ी लेके, तो मैंने उनसे ऐसे ही बस बरसबीले तज़किरा ही एक दिन फोन किया। मैंने कहा यार चलें इस बात को तो छोड़ें कि आप एक इंतहाई बेशर्म आदमी हैं, लेकिन इस बात का तो मुझे बताएं कि अंदर उन्होंने कहा क्या जी। अंदर उन्होंने बताया, अंदर उन्होंने ये कहा कि यार कैद तो मैं हूं, जुबान बंदी तो मेरी है, आपकी जुबानें तो आजाद है ना, तो आप तो कुछ बोलिए। तो फिर हमने देखा, ये बहुत इब्तदाई दिनों की बात है, अडियाला से ताजा ताजा उनको कोट लखपत में शिफ्ट किया था। तो फिर हमने देखा कि वो अंदर से मिलके आते थे, वो बाहर आके बोलते थे और PTI उनको पकड़ के टाका देती थी, जेल पे ही देती थी। तो वो हमारे जो जानने वाले वो बड़े चलाक और होशियार थे, वो बोलते नहीं थे, अंदर से मियाँ साहब से बेइज्जती करवाते थे हर हफ्ते जाके। तो लेकिन हमारा फिर वही था यार, जिनका मैंडेट चोरी हुआ वो तो बोले ना यार, ठीक है। और हमें जो लोग भेजे जाते हैं ना समझाने के लिए, वो ये आगे कहते थे कि मियाँ जिनका स्टेक है, जिनकी हुकूमत गई है, वो तो इस पे आवाज नहीं उठाते, वो तो ये कहते नहीं है कि जनरल फैज हमीद ने ये मैनेज किया। आप मामे खान लगते हो, आप सोशल मीडिया पे लगे होते हो और जनाब नाम ले रहे होते हो, और गखड़ स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स के जो है वो डीन ऑफ इकोनॉमिक डिपार्टमेंट की बातें कर रहे होते हो, जो कहता है कि इकॉनमी बुरी नहीं है तो अच्छी भी नहीं है, अच्छी नहीं है तो बुरी भी नहीं है, ऐसे याद आ गए। तो आपको क्या तकलीफ है? और हमारे पास इसका कोई जवाब नहीं होता था। हम उसे कहते थे यार हम अपनी ज़मीर की आवाज के ऊपर बात करते हैं, लेकिन ताहम उनको भी बोलना चाहिए जिनका ये नुकसान है। ये मुद्दई सुस्त गवाह चुस्त वाला मतलब कि हाँ वाला मामला है, मुद्दई सुस्त गवाह चुस्त वाला मामला बन जाता है। और हमारी हम तो है ना जी एक छोटी सी आवाज, एक मतलब के जर्नलिस्ट हैं, और बज़ाहिर है कि जो काम आपके सामने बुरा हुआ है आप उसको अपने तजिए के अंदर इनकैलकुलेट करें, लेकिन सर वो भी तो बोले ना। तो वो जिस बात के लिए हम जर्नलिस्ट जो थे वो उठाए गए, जिनके पेट में गोलियां लगी, ठीक है, मैं अबसार आलम हैदर साहब की बात कर रहा हूं, ये सारे इसी जुर्म में उठाए गए कि लीडर अपना वजन नहीं उठा रहा था। ठीक है, लीडरशिप की एक कीमत होती है। आप अगर लोगों की मोहब्बतों का, लोगों की आरजुओं का मरकज हैं और आपने अपने आप को पेश किया है बतौर लीडर और लोगों ने आपके ऊपर इत्तबार किया है, तो अब आप जब उसको लीड करेंगे फ्रंट से, तो आप दुनिया के जितने भी लीडर गुजरे हैं, नेल्सन मंडेला से गांधी तक पढ़ लीजिए, कायदे आजम से लेके और नेहरू तक सबको पढ़ते जाइए, तो आपको पता चलेगा कि उन्होंने जाती हवाले से कितनी कितनी बड़ी कुर्बानियां दी थी, तभी जाके वो तारीख के अंदर अमर हुए। और आप अगर अमर होना चाहते हैं तो कम से कम अपने बयानिए का वजन तो उठाइए सर मियाँ साहब। तो वो फिर आज 3 साल के बाद जाके ना जी मियाँ साहब की साहबजादी ने वो वजन उठा लिया, और मुझे तवक्को थी
کہ ان کے صاحبزادوں میں تو اتنا تپڑ نہیں ہے، لیکن اور جب ظاہر ہے ان کے ارد گرد جو ہیں وہ تو قائد کے فالوورز ہیں نا، تو میرا مطلب ہے کہ اگلا جو علم اٹھائے گی یا اگلی صلیب کندھے پہ اٹھائے گی وہ ان کی صاحبزادی ہی اٹھائے گی۔ تو انہوں نے آج جو پریس کانفرنس کی ہے اس کا کنٹینٹ تو آپ تک پہنچ گیا ہوگا، انہوں نے جو کچھ اس میں فرمایا ہے اور جو باتیں بے نقاب کی ہیں، میرا خیال ہے کہ ان کی اہمیت اپنی جگہ پہ ہے۔ کچھ دوستوں کو صرف یہ گننے کے لیے بیٹھے ہوتے ہیں، اس دفعہ کس کا نام لیا ہے، اس دفعہ فلانے کا نام نہیں لیا، اس سے صلح ہو گئی ہے، اس دفعہ باجوے کا نام نہیں لیا مریم نے تو باجوے سے صلح ہو گئی ہے، ہاں وہ امریکہ سے وہ برطانیہ کے چیف آف آرمی سٹاف کا فون آیا ہوگا، یہ یار کو خدا کا خوف کرے۔ میں سمجھتا ہوں یہ پریس کانفرنس جو ہے یہ اتنی ہی اہم تھی، اتنی ہی کمپریہنسو تھی، اتنی ہی جامع تھی جتنا میاں نواز شریف کا خطاب جو انہوں نے آسما جہانگیر کانفرنس کے اندر کیا تھا اور جس کو رکوانے کی حکومت نے فل کوشش کی تھی۔ مطلب حیرت ہوئی نا کہ حکومت آل ٹائم چلی گئی، مطلب آل آؤٹ چلی گئی جسے کہتے ہیں نا، حکومت آل آؤٹ گئی کہ اس نے موبائل کے ڈیٹا ٹرانسفر کے وہ جو کھمبے ہوتے ہیں، ٹاورز ہوتے ہیں، وہ اس علاقے میں بند کیے، اس نے پی ٹی سی ایل کو بند کیا، وہاں پہ پرائیویٹ انٹرنیٹ پرووائڈر ہے جتنے بھی تھے ان کو بند کیا۔ لیکن پھر میاں صاحب نے فون پہ خطاب کر لیا نا حاضرین سے اور ویڈیو اس کی جاری کرتی اپنے اس کے اوپر۔ تو خیر کہنے کا مطلب یہ تھا کہ مریم صاحبہ نے جو باتیں کی ہیں، جن واقعات کا حوالہ دیا ہے، اور آخر میں جناب رانا کہہ گیا ہوں یار، رانا صاحب معذرت یار، رانا ثناء اللہ صاحب، میاں ثاقب نثار جو ہیں، بعض لوگوں نے کچھ اور کہنا چاہتے ہیں لیکن ہم کیوں کہیں، جب قدرت اس بندے کو گلی گلے کتے کی طرح ذلیل کر رہی ہے تو ہم نے تو ریلیکس اینڈ انجوائے کرنا، ٹھیک ہے۔ تو وہ جو ہے وہ انہوں نے بھی ان کا نام لیا اور انہیں آفر کی کہ آپ پیشکش کر دیجئے، آپ آ کے اعتراف کیجئے اور بتائیے کہ آپ کو یہ کام کس نے کرنے کو کہا تھا، تو ہم آپ کو معاف کر دیں۔ اور یہ وہی شرط ہے جو میاں صاحب نے جہانگیر ترین سے لے کے اور اب جو پی ٹی آئی سے کچھ لوگ منسٹر صاحبان نے رابطہ کیا تھا کہ ہمارے مستقبل کا کچھ سوچیں، تو انہوں نے آگے سے یہی کہا تھا کہ یہ ساری جو سازش ہوئی ہے پریس کانفرنس کر کے اس کا اعتراف فرمائیے اور اس پہ قوم سے معافی مانگ لیجئے، میرا آپ سے کچھ لینا دینا نہیں۔ تو وہ پھر زیادہ بھاری پتھر تھا تو چوم کے چھوڑ کے واپس آ گئے۔ تو خیر مریم نواز شریف صاحبہ نے وہ پتھر اٹھایا اور اس کو اٹھانے کا مطلب میں اگر میں ان کی جگہ ہوتا تو اس سے کوئی کم از کم کوئی 100% 50% تک میرے توقع کے مطابق وہ گئی ہیں، باقی 50% کا سفر ابھی باقی ہے۔ اور وہ سارا جو ہے جو ان کے ساتھ ظلم ہوا ہے اور جس ظلم کو بے نقاب کرتے ہوئے ہم لٹے گئے، ٹھیک ہے، نوکریاں گوا بیٹھے، ٹیڑھی ٹانکے لگوا بیٹھے، اگر آپ نے وہ اس بیانیے کا بوجھ اٹھایا ہے تو بی پورا بوجھ اٹھائیے، ٹھیک ہے۔ اور پھر آپ دیکھیے گا کہ میڈیا کے اوپر سے وہ پریشر ہٹنا شروع ہو جائے گا۔ بہت ساری تقاریر جو ہیں اس وقت جو مین سٹریم میڈیا پہ آتی ہیں ان کے اوپر اب بیپ نہیں لگتی، ٹھیک ہے۔ تو آپ جس وقت کے انتظار میں تھے وہ وقت آ گیا ہے، تو وقت پہ تو کم از کم پورا سچ بول دیجئے، میری آپ سے یہ توقع ہے۔ اور اس لیے میں پر امید ہوں کہ آپ نے 50% سچ تو بول دیا ہے، باقی 50% بھی بول دیجئے کہ جس نے ثاقب نثار کو کہا تھا اس کو کس نے کہا تھا۔ بس ہم آپ سے اتنا سچ توقع کرتے ہیں، ظاہر ہے سٹیپ بائی سٹیپ بول دیجئے، لیکن جس نے ثاقب نثار کو کہا تھا اس کو کھلی چھٹی کس نے دی تھی، اس کو ان لمیٹڈ ریسورسز کس نے دیے تھے اور اس کو کہا کس نے تھا۔ جس دن آپ یہ کہہ دیں گے پھر کسی کے سسر کو فون کر کے میاں نواز شریف کو نہیں بتانا پڑے گا کہ میں نے آپ کے داماد کو جو ہے وہ سپہ سالار پاکستان لگا دیا۔ بڑی باتیں کہہ گیا ہوں اور میں کوئی ڈیڈ لائن کراس نہیں کی تھی، میں بڑی باتیں کہہ گیا ہوں، اب اس لیے تھوڑے کو بہت سمجھے، خط کو تار سمجھے۔ آج کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ میں پھر آپ سے ملاقات ہوتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔